ਮੈਨੂੰ याद रहेगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। खबर नईम हाशमी ऑफिशियल में सब दोस्तों को मेरा सलाम। नाज़रीन ग्रामी, हमारा आज का अहम मौजू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल की 10 मुहर्रम उल हराम को गिरफ्तारी है। हम इस प्रोग्राम पर, इस मौजू पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि एक प्रोग्राम हमने कल भी रिकॉर्ड किया था जिसे हमें बाद में डिलीट करना पड़ा। तो उसमें मुझसे एक गलती हो गई थी और बहुत सारे लोगों ने डिलीट होने से पहले वो प्रोग्राम देखा और मुझे फ़ोन आने शुरू हो गए और मुझे मैसेजेज आने शुरू हो गए और मुझे फौरी तौर पर उस प्रोग्राम को डिलीट करना पड़ा। उस प्रोग्राम में मैंने आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा की बजाय जनरल जंजुआ का लफ्ज़ 2 बार इस्तेमाल किया था और ये एक बड़ी गलती थी और मुझे वो प्रोग्राम डिलीट करना पड़ा। उस प्रोग्राम में था क्या? उस प्रोग्राम में जो फौज में हालिया रिशफलिंग हुई है उस पर मैंने मुख्तसर बात की थी और उस पर मैंने ये इम्कान जाहिर किया था कि नवंबर में जो फौजी ढांचे में, आर्मी के ढांचे में जो तब्दीलियां लोग महसूस कर रहे थे या जिन तब्दीलियों का इंतज़ार था, इम्कान है और कभी इम्कान है कि शायद वो तब्दीलियां रूनुमा ना हो सके और पाकिस्तान जो है, जो सियासी मंजरनामा है उसमें बहुत सारी चेंजेस आए। हमने अभी गिरफ्तारी की बात की शहबाज गिल साहब की, तो गिरफ्तार इमरान खान भी हो सकते हैं। इमरान खान की गिरफ्तारी जो है वो पहले नामुमकिन नज़र आ रही थी, लेकिन अब ख्याल किया जा रहा है कि उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। इसके अलावा मैंने डिलीटेड जो मेरा प्रोग्राम था उसमें और बहुत सारी बातें भी की थी, जिसमें यह कहा था कि ये जो मैंने बात की थी पिछले एक प्रोग्राम में कि अगर तहरीक इंसाफ नहीं तो मुमकिन है कि दूसरी पार्टियां भी मौजूद ना हो और जो ढांचा है हमारा सियासी ढांचा और इंतज़ामी ढांचा वो तब्दील होकर रह जाए और यहाँ पर एक कोई कौमी हुकूमत, कोई टेक्नोक्रेट हुकूमत का क़याम भी मुमकिन है। पाकिस्तान में कुछ भी मुमकिन होता है और अब ये इम्कानात, क्योंकि इसमें कोई शुबा नहीं है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो है वो मामलात को हल करने में बहुत हद तक नाकाम रही है। आम आदमी को, ख़ास तौर पर आम लोगों को कोई रिलीफ जो है वो नहीं दिया जा सका और जो सूरत हाल है वो सबके सामने है। तो अगर कोई बड़ी तब्दीली आती है तो वो कोई बहुत बड़ा तूफान नहीं होगा, वो तब्दीली आएगी और वो तब्दीली कब तक रहेगी ये मैं अभी नहीं बता सकता। लेकिन हम बात करते हैं शहबाज गिल की गिरफ्तारी से मुतालिक। शहबाज गिल साहब लूज टाकर हैं, काफ़ी लूज टाकर हैं। उन्हें जब भी सुना गया उन्होंने अपने जो खताब होता है, सहाफ़ियों से गुफ्तगू होती है, प्रेस टॉक जिसको कहते हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस है या उनके और भी जहाँ भी कहीं बोलते हैं, वो उसमें बहुत लूज बातें कर जाते हैं। मसलन जो मरियम नवाज के लिबास के हवाले से उन्होंने बात की थी, वो एक शर्मनाक बात थी, उन्हें ये बात नहीं करना चाहिए थी। नाजरीन, हमारा आज का ये प्रोग्राम किसी सियासी पार्टी के खिलाफ नहीं है, ना किसी सियासी पार्टी के हक में है। हम एक खास मौजू को डिस्कस कर रहे हैं। शहबाज गिल पर जो दफात लगाई गई हैं, इन दफात का मैं भी सामना कर चुका हूं। जनरल ज़ियाउल हक के जमाने में
نہ صرف یہ دفعات بلکہ اس سے بڑھ کر بہت سی دفعات جن میں 203 کی دفعہ بھی شامل تھی مجھے گرفتار کیا گیا تھا اور مجھ پر بھی ریاست سے بغاوت کا الزام عائد کیا گیا تھا، اور ریاست سے بغاوت کے اس الزام میں جو شبے پر مبنی تھا مجھے لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت دے دی تھی۔ لیکن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس زمانے میں یہ جو گرفتاریاں ہوئی تھی ان میں بیشتر گرفتاریاں درست تھیں۔ ایسے لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا جنہوں نے گوریلا تربیت حاصل کی تھی، جنہوں نے آرمی کے خلاف جنگ کے لیے افغانستان کی سرزمین پر الذوالفقار نامی تنظیم سے تربیت حاصل کی تھی، اور الذوالفقار تنظیم جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کے بڑے صاحبزادے نے قائم کی تھی، اور اس کے تانے بانے جو ہے اور ملکوں سے بھی ملتے تھے۔ مجھے چونکہ شبے میں گرفتار کیا گیا تھا اور میں رہا ہو گیا تھا، مقدمہ ختم ہو گیا تھا، لیکن جو لوگ اس کیس میں پکڑے گئے تھے، بے نظیر حکومت آ گئی، ضیاء الحق کا طیارہ کریش ہو گیا، بے نظیر صاحبہ جو ہے اقتدار میں آ گئی، ان کی پہلی حکومت بن گئی، اس کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت اور بے نظیر بھٹو صاحبہ ان ریاستی باغیوں کو عمر قید اور پھانسیوں کی سزاؤں سے نہیں بچا سکی تھی۔ اور آج بھی جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو انٹرویو دیا ہے شہباز گل صاحب نے ریاستی اداروں کے خلاف، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اگر آپ کی کسی جرنیل کے ساتھ کوئی اختلاف رائے ہے، آپ اس جرنیل کے اقدامات کو پسند نہیں کر رہے، جیسے عمران خان صاحب کی موجودہ آرمی چیف کے حوالے سے گفتگو ہے، یہ ساری باتیں جو ہے یہ اپنی جگہ، لیکن اس اختلاف کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ہمارے اس ادارے کو، پاک فوج کو براہ راست تنقید کا نشانہ بنائے، اسے گالیاں دے، اس کے خلاف سوشل میڈیا پہ جو ہے بہت سارے ایک مہم چلائے، پروپیگنڈاز کرے، تو یہ ایک نازیبا بات ہے۔ اور میرے خیال میں اس کو شہباز گل صاحب کو فوری طور پہ رہا ہو جانا یا ان کی دفعات کا واپس ہو جانا مجھے ممکن نظر نہیں آ رہا۔ 13 اور 14 اگست کی درمیانی شب یعنی کہ یوم آزادی پر عمران خان لاہور میں جلسہ کر رہے ہیں۔ اس جلسے میں انہوں نے اہم اعلانات اور اگنے جو ان کا نیکسٹ لائے عمل ہے اس کے حوالے سے باتیں کرنی ہیں، اور جو کچھ وہ کہیں گے وہ ممکن ہے کہ وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایجنسیوں کے پاس آ چکی ہوں، کیونکہ یہ قوی امکان ہے کہ عمران خان کی صفوں میں بھی ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اندرونی کہانیاں ایجنسیوں کو مہیا کرتے ہیں۔ عمران خان کی گرفتاری 13 اور 14 اگست کو جو ان کا جلسہ ہے اس سے پہلے ہوتی ہے یا بعد میں ہوتی ہے یہ تو ابھی نہیں کہا جا سکتا، لیکن بنی گالہ کی حفاظت کے لیے یہ جو چودھری پرویز علیہ صاحب کے بیٹے مونس علیہ صاحب نے کہا ہے کہ وہ عمران خان کی حفاظت کے لیے پنجاب پولیس کے دستے جو ہے وہ بنی گالہ بھجوا رہے ہیں، یہ ایک احمقانہ اور بچگانہ ایک بیان تھا۔ تو میرے خیال میں مونس علیہ صاحب کو ایسے بیانات سے گریز کرنا چاہیے۔ ناظرین گرامی، پچھلے پروگرام میں ڈیلیٹڈ پروگرام میں جو سب سے اہم بات میں نے کی تھی وہ میں جاتے جاتے دہراتا چلوں، وہ بات یہ تھی کہ صدر پاکستان عارف علوی صاحب جو عمران خان کے نامزد کردہ صدر ہے، جو پی ٹی آئی کے نامزد کردہ صدر ہے، وہ پاک فوج کے سپریم کمانڈر بھی ہیں۔ وہ لسبیلا حادثہ میں
शहीद होने वाले फौजी अफसरान के घरों में ताज़ियत के लिए जाना चाहते थे तो उन्हें ये कहकर, ये एडवाइस देकर रोका गया कि आपके वहां जाने से इश्ताल फैलेगा और उनके खानदान जो है वो भी आपको देखकर मुश्तिल होंगे। मेरे ख्याल में ऐसी कोई सूरत हाल नहीं थी। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी चाहे इमरान खान के नामजद करता है, पीटीआई के नामजद करता है, इस वक्त पाकिस्तान के सदर हैं और सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्मी है पाकिस्तान में, उनको उन लवाकीन शोहदा के लवाकीन से ताज़ियत के लिए जाने से नहीं रोका जाना चाहिए था। आज का प्रोग्राम मैं यहीं ख़त्म करता हूं और फिर आज आपसे दरख्वास्त करता हूं, खावर नईम हाशमी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को फॉरवर्ड करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। बहुत शुक्रिया।